अस्सलाम वालेकुम। कवरेज न्यूज़ के साथ मैं हूं जाहिद मिर्ज़ा। आइए नज़र डालते हैं अब तक की खबरों पर। अदम एतमाद पर पेशरफ ना हो सकी, स्पीकर असद कैसर ने कौमी असम्बली का इजलास मरहूम अरकान के लिए दुआए मग़फ़िरत के बाद पीर 28 मार्च तक मुलतवी कर दिया। स्पीकर कौमी असम्बली असद कैसर की ज़ेर सदारत होने वाले इजलास में मरहूम अरकान असम्बली साबिक सदर रफ़ीक तारड़, सेनेटर रहमान मलिक, पिशावर मस्जिद धमाके में शहीद होने वालों और वफात पाने वाले दीगर अरकान के लिए दुआए मग़फ़िरत की गई। विफाकी वज़ीर पीर नूरुल हक कादरी की जानिब से दुआए मग़फ़िरत के बाद स्पीकर कौमी असम्बली ने इजलास बरोज़ पीर 28 मार्च तक मुलतवी करने का ऐलान किया है। असद कैसर का कहना था कि कौमी असम्बली की रिवायात का हिस्सा है कि अगर किसी रुकने पार्लियामेंट का इंतकाल हुआ हो तो उस रोज़ का इजलास एक रोज़ के लिए मुलतवी कर दिया जाता है, और मैं भी इस रिवायात को बरकरार रखते हुए एक रोज़ के लिए इजलास मुलतवी करने का ऐलान करता हूँ। असद कैसर का मजीद कहना था कि अपोजिशन की जानिब से पेश की गई तहरीक अदम एतमाद पर कवानीन के मुताबिक कार्रवाई करूँगा। ख्याल रहे कि आज होने वाले असम्बली इजलास का 15 नुकाती एजेंडा भी जारी किया गया था, जिसमें वजीर आज़म इमरान खान के खिलाफ तहरीक अदम एतमाद भी शामिल थी। आपने अपनी आईनी जिम्मेदारी पूरी नहीं की, शहबाज शरीफ ने स्पीकर को खत लिख दिया। कौमी असम्बली में अपोजिशन लीडर शहबाज शरीफ ने स्पीकर असद कैसर को खत लिखा। शहबाज शरीफ ने स्पीकर के नाम अपने खत में कहा कि 8 मार्च को अदम एतमाद की तहरीक पेश की गई और उसी दिन कौमी असम्बली इजलास की रिक्वेजिशन जमा करवाई गई, जिसके बाद फौरी तौर पर अदम एतमाद के नोटिस मिलने चाहिए थे, लेकिन ऐसा नहीं किया गया। चंद अरकान को 19 मार्च को नोटिस की कॉपी मिली। खत के मतन में मजीद कहा गया है कि आइन के मुताबिक आप 14 दिन में इजलास तलब करने के जिम्मेदार थे, लेकिन आपने अपनी आईनी जिम्मेदारी पूरी नहीं की। अब वक्त आ चुका है, इमरान खान को कुर्सी से अलहदा करके ही दम लेंगे। पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के रहनुमा हमजा शहबाज का वाज़ेह पैगाम। लाहौर की खुसूसी अदालत के बाहर अपोजिशन लीडर पंजाब असम्बली हमजा शहबाज ने मीडिया से गुफ्तगू में बताया। मीडिया से गुफ्तगू करते हुए कहा कि इमरान नियाजी जलसों में धमकियां देने वाली गुफ्तगू करते हैं और एक मुल्क के वजीर आज़म की ऐसी ज़बान तो नहीं हो सकती। हमजा शहबाज ने मजीद कहा कि इमरान नियाजी ने अवाम का कचूमर निकाला और कौम के बच्चों का दूध तक छीन लिया है। उन्होंने कहा कि इमरान खान हद से बाहर निकल रहे हैं, ताहम पाकिस्तानी अवाम को हद से निकलने वाले को रोकना आता है। हमजा शहबाज ने इल्ज़ाम भी आयद किया कि सदर मुमलिकत डॉक्टर आरिफ अलवी और स्पीकर कौमी असम्बली असद कैसर भी इमरान खान के यसमैन बन चुके हैं। ख्याल रहे कि लाहौर की खुसूसी अदालत में चीनी के कारोबार के जरिए शहबाज शरीफ, हमजा शहबाज समेत दीगर के खिलाफ मनी लॉन्ड्रिंग के मुकदमे की समाअत हुई। अदालत ने शहबाज शरीफ की हाजिरी माफ़ी की दरख्वास्त पर फैसला महफूज कर लिया। जुल्म हार गया और इंसाफ की जीत हुई। लड़का लड़की तशद्दुद केस के मरकजी मुल्जिम उस्मान समेत 5 मुजरिमान को उम्र कैद की सजा सुना दी गई। इस्लामाबाद के सेक्टर E11 में लड़के और लड़की पर तशद्दुद और उनकी गैर अखलाकी वीडियो बनाने के केस में अदालत ने मरकजी मुल्जिम उस्मान समेत 5 मुल्जिमान को उम्र कैद की सज़ा सुना दी। लड़का लड़की तशद्दुद केस की समाअत एडिशनल सेशन कोर्ट में हुई और इस मौके पर पुलिस ने उस्मान मिर्ज़ा समेत तमाम मुल्जिमान को अदालत में पेश किया। अदालत ने फरीकैन के दलाइल सुनने के बाद मरकजी मुल्जिम उस्मान मिर्ज़ा, अताउर रहमान, अदारस कय्यूम बट, मोहिब बंगश और फरहान शाहीन को उम्र कैद की सजा का हुक्म सुनाया, जबकि 2 मुल्जिमान उमर बिलाल और रेहान को बरी कर दिया। पुलिस और CTD की कार्रवाई में कोचा रिसालदार मस्जिद धमाके समेत दीगर वारदातों में मुलव्विस दहशतगर्द हलाक हो गया। महकमा इंसदाद दहशतगर्दी के मुताबिक पिशावर के मज़ाफ़ाती इलाके अरमड़ में खुफिया इत्तला पर पुलिस के साथ मुश्तरका कार्रवाई की गई। पुलिस का बताना है कि ऑपरेशन के दौरान दहशतगर्दों के साथ 2 घंटे तक फायरिंग का तबादला हुआ, जिस दौरान एक दहशतगर्द जवाबी कार्रवाई में मारा गया, जबकि 2 दहशतगर्द फरार होने में कामयाब हुए। पुलिस का कहना है कि मारे गए दहशतगर्द का ताल्लुक दाइश से है, जिसकी शनाख्त दानियाल के नाम से हुई। CCPO पिशावर के मुताबिक दहशतगर्द
دانیال کوچا رسالدار دھماکہ، ٹریفک وارڈنز کی ٹارگٹ کلنگ، جلوزئی موبائل وین حملہ، ستنام سنگھ اور پادری ولیم سراج کی ٹارگٹ کلنگ میں بھی ملوث تھا۔ اقوام متحدہ کی جنرل اسمبلی نے روس یوکرین تنازع سے متعلق قرارداد بھاری اکثریت سے منظور کر لی۔ غیر ملکی خبر رساں ادارے کے مطابق قرارداد میں روس سے فوری طور پر یوکرین کے خلاف طاقت کا استعمال روکنے کا مطالبہ کیا گیا ہے۔ اس حوالے سے گفتگو کرتے ہوئے اقوام متحدہ میں امریکی سفیر لنڈا تھامس گرین فیلڈ کا کہنا تھا کہ تمام ممالک نے واضح کر دیا ہے کہ یوکرین میں سنگین انسانی بحران اور تشدد کی ذمہ داری روس پر عائد ہوتی ہے۔ اور اب ایک نظر کوریج اسپورٹس پر۔ کراچی ٹیسٹ کے دوران اسٹیڈیم میں بیمار بیٹے کے آپریشن کا پلے کارڈ اٹھائے والد کی فریاد محمد رضوان تک بھی پہنچ گئی ہے۔ نیشنل اسٹیڈیم کراچی میں ٹیسٹ میچ کے دوران ایک شخص پلے کارڈ اٹھائے کھڑا تھا جس میں اس نے شاہد آفریدی اور محمد رضوان سے بیٹے کا آپریشن کروانے کی اپیل کی تھی۔ پلے کارڈ پر تحریر تھا کہ خدارہ رضوان اور شاہد آفریدی میرے بیٹے کا آپریشن کروا دو، جبکہ اسٹیڈیم میں اس شخص کے ساتھ موجود بچہ بھی پلے کارڈ اٹھائے کھڑا تھا جس میں اس نے کیمرہ مین سمیت کمنٹیٹر سے توجہ کی درخواست کی تھی۔ تصویر وائرل ہوتے ہی باپ بیٹے کی اپیل شاہد خان آفریدی تک پہنچ گئی تھی اور سابق کپتان نے یہ تصویر شیئر کرتے ہوئے بذریعہ ٹویٹ ان کی مدد کرنے کا اعلان بھی کر دیا تھا، جبکہ محمد رضوان نے ٹویٹ کرتے ہوئے بیمار بچے سے رابطے سے متعلق بات کی ہے۔ اور اب شامل کرتے ہیں کچھ علاقائی خبریں۔ خضدار کا جہلاوان ٹیچنگ ہسپتال بدحالی کا شکار، مزید جانتے ہیں حبیب بلوچ کی اس رپورٹ میں۔ تفصیلات کے مطابق جہلاوان ٹیچنگ ہسپتال کی حالت بدتر ہونے پر موجود مریضوں نے اپنی دکھ بھری کہانی سناتے ہوئے کہا کہ ہسپتال کے نام بڑے اور درشن چھوٹے ہیں۔ مریضوں کا کہنا ہے کہ ڈائلسس کے مریض ادویات اور دیگر سہولیات نہ ملنے کی وجہ سے بے بس لاچار ہیں۔ ہم مدد کے منتظر ہیں لیکن کوئی مسیحا نہیں جو ہماری مدد کر سکے۔ دادو میں چور، لٹیرے اور ڈاکو ہوئے بے لگام۔ کولاچی میں انڈس ہائی وے پر سیپکو ملازمین سے سرے عام ڈکیتی کی واردات، مزید جانتے ہیں فیاض جعفری کی اس رپورٹ میں۔ تفصیلات کے مطابق انڈس ہائی وے پر 3 نامعلوم مسلح ڈاکوؤں نے سیپکو ملازمین سے ڈکیتی کی کوشش کی۔ مزاحمت ور فائرنگ کے نتیجے میں سیپکو ملازم امجد آرائیں اور الطاف سیال زخمی ہو گئے۔ زخمیوں کو تحصیل ہیڈ کوارٹر ہسپتال منتقل کر دیا گیا ہے، جبکہ متعلقہ تھانے میں واقعے کی رپورٹ بھی درج کروا دی گئی ہے۔ متاثرین کا تعلق ضلع دادو کی تحصیل خیرپور ناتھن شاہ سے ہے۔ نال میں لڑکی کے اندھوناک قتل کا ڈراپ سین، ساس اور دیگر رشتہ دار ہی قتل میں ملوث نکلے۔ ضلعی انتظامیہ نے بروقت کارروائی کر کے قاتلوں کو گرفتار کر لیا۔ مزید جانتے ہیں حبیب بلوچ کی اس رپورٹ میں۔ خضدار کی تحصیل نال میں دردناک قتل کا پردہ فاش ہو گیا۔ ملزمان نے انتہائی بے دردی سے ایک لڑکی کو قتل کر کے اس کے بال اور اعضاء کاٹنے کے بعد نعش کنویں میں پھینک دی تھی۔ ضلعی انتظامیہ نے لڑکی کی نعش بور سے برآمد کر کے فوری طور پر قاتلوں کا کھوج لگا کر چند ہی گھنٹوں میں قاتلوں کو گرفتار کر لیا۔ واقعے میں مقتولہ کی ساس سمیت دیگر رشتہ دار ملوث ہیں، جبکہ کامیاب کارروائی پر شہریوں کی جانب سے ڈپٹی کمشنر اور اسسٹنٹ کمشنر کو خراج تحسین بھی پیش کیا گیا۔ ملزم سیف اللہ ولد محمد عالم قتل کی واردات کی رات کو ہی موقع سے فرار ہو گیا تھا، جس کی گرفتاری کے لیے لیویز فورس جگہ جگہ چھاپے بھی مار رہی ہے۔ نیوز روم سے فی الوقت اتنا ہی۔ مزید خبروں اور اپڈیٹس کے لیے وزٹ کیجیے ہماری ویب سائٹ coveragehd.tv۔ ہمارے ساتھ رہیے۔